बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़हर अली और आप देख रहे हैं डेली मैदान पेशावर। इस वक्त हम पेशावर यूनिवर्सिटी ग्रेटर कैंपस में मौजूद हैं। यहाँ पे गुज़श्ता 1.5 महीनों से यूनिवर्सिटी के जो नॉन टीचिंग कैडर के मुलाज़मीन हैं उनका एहतजाज जारी है। आज भी वो यहाँ पे इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी चौक में यहाँ पे बैठे हुए हैं। यहाँ पे सैकड़ों की तादाद में मुलाज़मीन हैं। इनके रहनुमाओं से हम बात करते हैं कि ये इनके मसाइल क्या हैं, क्यों यहाँ ये सड़कों पर आने पर मजबूर हो गए हैं और इंतज़ामिया का रवैया क्या है इनके साथ। अस्सलाम वालेकुम साहब। जी अब्दुल मालिक साहब, आप ये बता दें कि ये जो एहतजाजी धरना है यहाँ पे आए दिन हम सुनते आए हैं, तो आपके मसाइल क्या हैं, अब क्यों यहाँ पे धरना दे के बैठने पे मजबूर हुए हैं? हमारा मुतालबा बहुत ही जायज़, जेन्युइन और क़ानूनी और अखलाकी मुतालबा है, और वो ये है कि 2022 में 15% हुकूमत ने तनख्वाहों में ऐलान किया 1 मार्च से, जो वफाकी और सूबाई सारे महकमे ले चुके हैं। इस तरह 1 जुलाई 2023 से 30% और 35% तनख्वाहों में हुकूमत पाकिस्तान ने इजाफे का ऐलान किया। जो सारे सूबाई और वफाकी मुलाजमीन वो इजाफ़ा जो है वो ले चुके हैं, लेकिन बदकिस्मती से जामियात मुलाजमीन को न वो 2022 का इजाफ़ा जो है मिला है, न ये 2023 का जो 30-35% था ये मिला है। जामियात में ये पिछले साल 1.5-2 सालों से ये जो माली बहरान है इसमें शिद्दत आई है। इवन कि जो आपको जो हुकूमत की तरफ से जो सालाना जो इंक्रीमेंट है वो भी आप लोगों को नहीं दे रहे हैं, तो ये वजूहात क्या हैं? ये जो माली बहरान है, असल वजह क्या है इस माली बहरान की? बहुत सारे हैं सर। इसकी बुनियादी वजह तो ये है कि जो जुरिस्डिक्शन है, जैसे पेशावर यूनिवर्सिटी का जुरिस्डिक्शन था, मर्दान, चारसद्दा, खरक, कोहाट, सारे वहाँ के स्टूडेंट्स रेगुलर भी आते थे, प्राइवेट लोग भी दाखिला करते थे। तो वो यूनिवर्सिटियाँ चूँकि बहुत ज़्यादा बन गई, चारसद्दा यूनिवर्सिटी बन गई, मर्दान बन गई, सोआबी बन गई, खरक बन गई, कोहाट बन गई, तो उससे पेशावर यूनिवर्सिटी की जुरिस्डिक्शन में जो है ना काफ़ी हद तक कमी आई। जो प्राइवेट कॉलेजेस और इंस्टीट्यूट थे वो एफिलिएशन करते थे, वो अब यहाँ एफिलिएशन की बजाय अपनी ओन यूनिवर्सिटियों के साथ एफिलिएशन करते हैं। तो ये जो हमारा इनकम का एक ज़रिया था, जो बड़ी हद तक हमें सपोर्ट करता था, ये लोग न सिर्फ ये कि हमारे साथ एफिलिएशन एग्जामिनेशन के लिए पैसे जमा कर, बल्कि ये डिग्रियाँ, वेरिफिकेशन, माइग्रेशन, सब कुछ। तो ये इनकम का हमारा एक बहुत बड़ा सोर्स था। जो अच्छा, एक तो सोर्स ऑफ इनकम था कि जो कि एफिलिएटेड इदारों से जो इनकम आती थी तलबा के मुख्तलिफ मदाद में, जो रजिस्ट्रेशन वगैरह में या डॉक्यूमेंट्स के हवाले से। तो दूसरा जो हायर एजुकेशन कमीशन की जानिब से जो फंडिंग होती है जामियात की, उसकी क्या पोजीशन है? क्या वो फंडिंग कम है, ना होने के बराबर है, या कोई इजाफा उसमें हुआ है? बहुत हद तक उसमें मैं तकरीबन नियर बाय 70% उसमें वफाकी हुकूमत यानी चीसी ने उसमें कमी कर दी है। और जब से 18th अमेंडमेंट हुई तो यूनिवर्सिटियाँ जो है ये सूबाई चैप्टर बन गई। तो आपको पता है कि सिंध में और बलूचिस्तान में वहाँ सूबाई ECC बन गई। तो यूनिवर्सिटी के जो अपना इनकम है, ECC जो फेडरल है उससे भी उनको ग्रांट मिलती है, और इसके साथ साथ जो सूबाई ECC है रेगुलर बुनियाद पर उनको जो है वो फ़ंड देती है, बजट में उसके लिए लोकेशन करती है। बदकिस्मती से 18 अमेंडमेंट के पास हम सूबाई हुकूमत के तहत तो आ गए, लेकिन यह ECC चूँकि सूबाई नहीं बनी, जिसकी वजह से हमें सूबाई हुकूमत की तरफ से कोई रेगुलर ग्रांट नहीं दिया जा रहा है, कोई हमारी मदद नहीं की जा रही, जिसकी वजह से यूनिवर्सिटी जो है ये इस हालत में आ गई कि अब हमारे पास तनख्वाहों के भी पैसे नहीं होते। अच्छा, इस वक्त यहाँ पे जो धरने में यहाँ पे बैठे हुए इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी मुलाजिमीन हैं, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के हैं, पेशावर यूनिवर्सिटी के हैं, तो आपकी जो डिफरेंट जो जामियात की जो इंतज़ामिया है, VC साहिबान या रजिस्ट्रार, उनका क्या मौक़िफ़ है आपके इस एहतजाज के हवाले से? वो क्या कह रहे हैं आप लोगों को? बदकिस्मती से वो अपना किरदार नहीं निभा रहे हैं। चाहिए तो ये था कि अगर फ़ंड का मसला है तो वो सूबाई हुकूमत के साथ बर वक्त इसको टैकल करके फ़ंड मैनेज करते, ताकि मुलाजिमीन को ये मसला दरपेश ना होता। और ये जामिया जो हम आज हमारा 51वां दिन है कि सारी इंजीनियरिंग, एग्रीकल्चर, पेशावर यूनिवर्सिटी में सारे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस बंद है। किसी को न डिग्री मिल रही है, किसी को न ट्रांसक्रिप्ट मिल रहा है, किसी की न वेरिफिकेशन होती है, सारी इंतज़ामी जो दफ्तर एडमिनिस्ट्रेशन के वो बंद है। तो अगर ये वक्त पर हुकूमत से मुतालबा करते, इसके लिए कोई लाएमल तय करते, सूबाई हुकूमत अगर इसमें दिलचस्पी लेते, तो आज ये मसला ना होता। इस वक्त आप कह रहे हैं कि आपको नवंबर की तनख्वाह भी नहीं मिली है, अब दिसंबर का महीना भी ऑलमोस्ट अख्ताम की जानिब है, तो मतलब ये नवंबर की तनख्वाह क्यों नहीं मिली, जबकि गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ग्रांट तो मिली है इस वक्त जामियात? जी, हमने 7 नवंबर से जब एहतजाज शुरू की तो हमने कहा कि भाई हमें नई तनख्वाह दी जाए, क्योंकि हमने 2022 15% के लिए तकरीबन 1.5 साल इंतज़ार किया, लेकिन नहीं मिला। 4 महीने हमने 35% और 30% 2023 के लिए भी इंतज़ार किया, लेकिन जब मामला हल न हुआ तो मजबूरन फेडरेशन के झंडे तले हम एहतजाज के लिए निकले।
اور پھر صوبائی حکومت نے کچھ گرانٹ منظور کی، وہ گرانٹ یونیورسٹیوں کو مل بھی چکی ہے، لیکن بدقسمتی سے اب ہمارے جامعہ پشاور کا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے آرڈر بھی کیا ہوا ہے 30-35% کا، باقاعدہ طور پر نومبر کی نئی تنخواہ بھی بینکوں کو بھیج دی ہیں، اور جو کلاس 3 کلاس 4 ملازمین کا جو بہت تھوڑا ہی قلیل مقدار میں اس کا ایریئر بنتا ہے وہ بھی بینکوں کو بھیج دیا ہے، لیکن بدقسمتی سے اس کو پھر بھی روکا ہوا ہے، وہ ہمیں ادائیگی نہیں کر رہے ہیں، اور بات یہاں تک آ گئی کہ اب دسمبر کی تنخواہ بھی جو ہے یکم آنے والا ہے، لیکن ہم ابھی تک نومبر کی تنخواہ بھی نہیں لے چکے ہیں۔ تو چونکہ ہمارے پاس کلاس 3 ملازمین بھی، سینیٹیشن سٹاف بھی ہے، کرسچن کمیونٹی، ان کی عید 25 دسمبر کو تھی، کرسمس، وہ بھی بغیر تنخواہ کے ان بیچاروں نے گزار دی، اور اس طرح کلاس 3 کلاس 4 سینیٹیشن بڑے مسائل اور مشکلات سے دوچار ہیں، کیونکہ ہمارے یہی ایک ہی تو سہارا ہوتا ہے تنخواہ، اگر وہ بند کی جائے تو 5 دن 10 دن 15 دن کب تک بندہ، یہ 51واں دن ہے کہ ہمیں۔ تو اب اگلا آپ لوگوں کو لاہ عمل کیا ہوگا؟ جیسے آپ نے بتایا کہ 51واں دن ہے، آپ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں دھرنے میں، تو آگے آپ کیا اسٹیپ اٹھانے جا رہے ہیں؟ ہماری انتظامیہ کی بدقسمتی سے میں کہہ دوں کہ انہوں نے کل بھی کوشش کی کہ وہ پرانی تنخواہ، وہ کہتے ہیں نا کہ چوری اوپر سے سینہ زوری، ہم نے 51 دن 51 دن ہڑتال کی، وہ پھر بھی جو ہے نا لوگوں کو چوری چھپ کے بلا کے پرانی تنخواہ بینکوں کو بھیجنے کی کوشش کر رہے تھے، جو وہ نہیں بھیج سکے، کیونکہ قانونی طور پر اگر آپ نے ایک تنخواہ نومبر کی بھیج دی ہے تو آپ کس طرح جو ہے نا اس کے اوپر دوسری تنخواہ پرانی بھیجتے ہیں؟ تو ہمارا اسٹریٹجی تو یہی ہے کہ ہم بیٹھے ہیں اور فیڈریشن میٹنگ ہوگی، لیکن اگر یہ اس طرح انتظامیہ کا، یہ ایگریکلچر کا بھی یہی مسئلہ ہے، انجینئرنگ کا بھی یہی مسئلہ ہے، تو اگر یہ ایسے ہی رہا تو ہمارے پاس بہت سارے آپشنز ہیں، ہم روڈ بھی بند کریں گے، ہم ایڈمنسٹریشن کے دفاتر کو تالے بھی لگائیں گے، اور ہم نے ریٹن کے دیا ہوا ہے کہ ہم مجبور ہیں، یہ ہم بامر مجبوری کریں گے، ہماری خواہش نہیں ہے کہ ہم ہڑتال کریں، سڑکوں پہ بیٹھے پبلک کو، اسٹوڈنٹس کو یہ تکلیف دے، ان کے لیے مشکلات پیدا کریں۔ ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں اور ہم اپنا فرض جو ہے وہ بخوبی نبھانا جانتے ہیں، لیکن یہ انتظامیہ ہے جو ہمیں مجبور کر رہی ہے ہڑتال پہ۔ یہ ان کا ملازمین کا موقف تھا۔ اب ہم جا کے کوشش کرتے ہیں کہ پشاور یونیورسٹی یا انجینئرنگ یونیورسٹی کے جو وائس چانسلر یا رجسٹرار صاحبان ہیں ان کا بھی ہم موقف لے لیں کہ وہ ان کے مطالبات کے حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں ہمیں۔ آئیے چلتے ہیں۔ اس وقت ہم وائس چانسلر پشاور یونیورسٹی کے دفتر میں موجود ہیں۔ آئیے ہم وائس چانسلر صاحب سے پوچھتے ہیں کہ یہ ملازمین جو طویل عرصے سے احتجاجی دھرنے میں بیٹھے ہیں، اس میں اگرچہ صرف جامعہ پشاور کے ملازمین شامل نہیں ہیں، ایگریکلچر یونیورسٹی اور انجینئرنگ یونیورسٹی کے ملازمین بھی شامل ہیں، چونکہ وی سی صاحب تک ہم دفتر میں ہم حاضر ہوئے ہیں، تو ان کا موقف لیتے ہیں کہ یہ ملازمین کے مسائل اور اپنے جو ایفرٹس یہ کر رہے ہیں ملازمین کے مسائل حل کرنے کے حوالے سے، وہ ذرا ہمیں آگاہ کریں۔ جی وی سی صاحب، یہ جو ملازمین کا جو احتجاجی جو دھرنا ہے، ان مسائل کے حل کے حوالے سے آپ کیا کر رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ آئے اور ہمارے ساتھ اس میں جو ہے نا شرکت فرما دی، تو بہت بہت مہربانی، شکریہ۔ چونکہ یہ تینوں جامعات کے جو کلاس 4 ہے اور کلاس 3 ہے وہ اسٹرائک پر ہیں، اور ہمیں اس کا جو ہے نا بہت زیادہ احساس ہے کہ کافی عرصے سے وہ اسٹرائک پر ہیں کہ جتنا بھی ہو سکے ہم اس کے مسئلے کو حل کر سکیں۔ ہمارے یونیورسٹی کا مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ ہمارے بجٹ ابھی تک اپروو نہیں ہوا ہے، اور ہم اب بھی جو ہے نا تو ہر کسی سے کے ساتھ جو ہے نا، خصوصاً گورنر صاحب کے ساتھ، اس کے پرسنل سیکرٹری کے ساتھ ہم ملے ہیں اور ان سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ جتنا بھی جلد ہو سکے ہمارے لیے یہ بجٹ اپروو کر لے، تاکہ ہم ان کی جو ہے نا یہ مسائل کو حل کر سکیں۔ اب اسی وقت ہم نے ایمرجنسی سینٹ کے لیے جو ہے نا ایچ ڈی کو بھی اور ساتھ ساتھ گورنر ہاؤس کو بھی لیٹر لکھ لیا، تاکہ ہمیں وہ ایمرجنسی سینٹ مقرر کر سکیں۔ اچھا وائس چانسلر صاحب، ان کا ایک موقف ہے کہ ان کو جو نومبر کی تنخواہ بھی نہیں ملی ہے، اب تو دسمبر کا مہینہ بھی مطلب یہ نکلنے کو ہے، تو اس میں کیا رکاوٹ ہے؟ کیا فائنینشیل کوئی مسئلہ ہے یا کوئی انتظامی مسئلہ ہے کہ جو نومبر کی تنخواہیں بھی ان کو نہیں ملی؟ ہاں، اپنی یہ اچھی بات کی کہ واضح ہو جائے۔ نومبر کی تنخواہ چونکہ ہمارے ان کے ساتھ آپس میں میٹنگ ہوتے رہے ہیں، ہم جو ہے نا اب بھی دے رہے ہیں پرانی تنخواہ،
न्यू तनख्वाह जो है ना हम दे नहीं सकते हैं इंक्रीज़ के साथ। वो सीनेट में उस पर जो है ना एक बार लगा हुआ है, और वो ये है कि बाकायदा वो बजट डिफ़र हो चुका है, और उसमें साथ साथ डिफ़र होने के साथ साथ ये भी एक बार लगा हुआ है कि आप जब तक कि ये सीनेट से अप्रूव न हो जाए, आप 30 जून 2023 ही की तनख्वाह देंगे, कोई इंक्रीज़ वाली तनख्वाह नहीं दे सकते हैं। इसलिए तो हम जो है ना कोशिश करते हैं कि जितना भी जल्द हो सके बजट का वो सेनेट से अप्रूव हो जाए, तो फिर हम जल्दी ही उनको दे देंगे। और कई बार जो है ना वो आपस में मेरे साथ बैठे हुए हैं और उनके साथ बात हुई है। इंशाल्लाह वो इसी पर इनको समझते हैं कि ये हमारी मजबूरी है, कोई ऐसी बात नहीं है। इंशाल्लाह जितनी भी जल्द हो सके हम उनको हल कर लेंगे।